अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और आप सब जानते हैं कि आजकल हम जिस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं वो माशरती बुराइयों के हवाले से रिलेट करते हैं, और हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे माशरे में जो है वो क्यों बदअमनी जो है वो इतनी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है, और हम पर ऐसे हुक्मरान बसूरत अज़ाब जो है वो क्यों मुसल्लत हैं, और कौम ने क्या गलतियाँ की हैं कि अल्लाह ताला ने जो है वो हमारी पकड़ जो है वो फरमाई है। शायद कुछ लोग अभी इसको अंडरस्टैंड ना करें, लेकिन जब आप इस वीडियो सीरीज़ को पूरा देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको भी इदराक होगा कि जो है हमने क्या क्या मिस्टेक्स जो है वो की हैं, हमारे बड़ों ने क्या मिस्टेक्स की हैं। तो आज जो है जिस टॉपिक के बारे में मैंने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है वो है वालिदैन की नाफरमानी और कतई ताल्लुकी के हवाले से। हाज़रीन कराम, जब से मीडिया का दौर आया है और मोबाइल फ़ोन्स जो है वो बहुत ज़्यादा इन हुए हैं, या एजुकेशन आप ये कहें कि बहुत जो है वो हायर एजुकेशंस की तरफ लोगों का ध्यान गया है, तो क्या हुआ है कि हमने अपने बहुत सारे रिश्तों को इग्नोर कर दिया है। अपने आप को बहुत अक्लमंद समझने की जो है वो कोशिश में हमने अपने वालिदैन की जो है वो बहुत ज़्यादा नाफरमानी की। हो सकता है कुछ लोग डिसएग्री करें कि ऐसा नहीं है, और मैं ये भी नहीं कहती कि माशरे के 100% लोग जो है वो नाफरमान हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो हमारी इस तरफ चल निकली है। अब देखें, अगर हम गौर करें तो कुरान पाक हमें ये कहता है कि जब तुम्हारे वालिदैन जो है उनको तुम उफ़ भी ना कहो, और उफ़ एक कितना छोटा सा लफ्ज़ है, और बोलने में जो है वो कुछ सेकंड का वक्त जो है वो भी नहीं लगता, लेकिन अल्लाह ताला ने इससे भी मना फरमा दिया कि तुम अपने माँ बाप की ये भी नाफरमानी ना करो। और वालिदैन के लिए जगह जगह पर हमें दुआएं करने का हुक्म दिया, और जहाँ पर अल्लाह ताला रिश्ते जोड़ने का हुक्म देते हैं वहाँ पे सबसे पहले, और जब हकूक़ बयान करते हैं तो सबसे पहले जो वालिदैन के हकूक़ हैं उनको प्रेफरेंस दी जाती है। अगर आप आयात के ऊपर गौर करें तो वालिदैन का ज़िक्र आएगा, यतीमों का ज़िक्र आएगा, मिस्किनों का ज़िक्र आएगा, हमसायों का ज़िक्र आएगा, दीगर रिश्तेदारों का ज़िक्र आएगा। तो अब क्या है कि आजकल जो है वो आप सब जानते हैं कि मोबाइल्स का दौर है, और हमारी नौजवान नस्ल जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा बिज़ी है। अब क्या होता है कि छोटी छोटी बात पर जो है ना वो बच्चे नाफरमानी कर रहे होते हैं, माँ बाप की बात नहीं मान रहे होते। छोटे बच्चे होते हैं वो माँ बाप के साथ मूड जो है वो बिगाड़ लेते हैं, नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि माँ बाप की भी मिस्टेक है कि उन्होंने हमारी तरबियत जब की तो हमें इस्लाम से मुतल्लिक चीज़ें जो है वो बहुत कम बताएगी। हमारी तरबियत में इस चीज़ की कमी रह गई है, और हमारे यहाँ जो वालिदैन की नाफरमानी, या वालिदैन जब किसी बात से मना करते हैं तो बच्चे उस बात से बाज नहीं आते। और आजकल तो एक नया ट्रेंड चल पड़ा है कि ओल्ड होम्स जो है वो मुसलमान दुनिया में और ख़ुसूसन पाकिस्तान में वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं, और जवान औलादें जो हैं वो माँ बाप को रख नहीं पा रही होती, और वो जो है कभी अपने घर वालों के प्रेशर में, बेटा अपने घर वालों के प्रेशर में जो है वो जाके अपनी माँ को जो है ओल्ड होम छोड़ कर आ जाता है। और बाज़ औक़ात बेटियाँ जो हैं वो मजबूर होती हैं, वो अपने पेरेंट्स को रख नहीं पा रही होती हैं अपने ससुराल की वजह से, तो वो अपनी माँ को छोड़ कर आते हैं। फिर क्या होता है कि माँ बाप अक्सर पढ़े लिखे नहीं होते, और जब औलाद ज़्यादा पढ़ लिख जाती है तो वो समझते हैं कि हमारे माँ बाप तो बहुत कम अक्ल हैं, जिनको सेंस नहीं है, वो सोसाइटी में हमारे साथ चलने के काबिल नहीं है। तो ये सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से जो नाफरमानी है हमारी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, और अल्लाह ताला को ये चीज़ सख्त नापसंद है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने बाद जिसके हकूक़ जो है वो पूरे करने का कहा है वो माँ बाप का है, और माँ बाप की खिदमत करने का जो है वो बहुत ज़्यादा अजर है। अब एक शख्स जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, जिहाद पे जाना चाहता था, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या तुम्हारी माँ ज़िंदा है? उस शख्स ने फरमाया हाँ। तो फिर फरमाया कि जाओ तुम उसकी खिदमत करो, यही तुम्हारा जो है वो जिहाद है। इसी तरह एक शख्स जो है वो बूढ़ा शख्स जो है वो अपने बेटे की शिकायत जो है वो लेकर आया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और जो है वो रास्ते में कुछ शेर जो थे वो गुनगुना रहा था।
تو کیا تھا کہ اس کے بیٹے کو اس سے یہ شکایت تھی کہ وہ بہت زیادہ جو ہے اس کا مال خرچ کرتا ہے، اس کا باپ اس کا مال خرچ کرتا ہے۔ تو جب وہ وہاں پہنچے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو تم راستے میں شعر پڑھ رہے تھے وہ مجھے پڑھ کر سناؤ۔ وہ جب انہوں نے پڑھ کے سنائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں جو تھے وہ آنسو آ گئے، اور پھر انہوں نے بیٹے سے فرمایا کہ تم اور تمہارا مال جو ہے دونوں پہ تمہارے باپ کا جو ہے وہ حق ہے، اور وہ جو ہے ان کو خرچ کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے جو ہے گھر میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو ہے وہ والدین کی نافرمانی جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ ماں باپ اگر آپ کو اچھی چیزیں افورڈ نہیں کر کے دے پا رہے تو اس کے اوپر ماں باپ کسی چیز سے روکتے ہیں آپ کے بھلے کے لیے، تو آپ ان کی نافرمانی شروع کر دیتے ہیں۔ پھر دوسری جو ایک بہت بڑی جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں ایک المیہ جو ہے وہ بنتا جا رہا ہے کہ ہم نے اپنے رشتہ داروں سے جو ہے وہ قطع تعلقی اختیار کر رکھی ہوتی ہے۔ بھائی بہن جب شادی شدہ ہو جاتے ہیں تو وہ ایک دوسرے سے قطع تعلقی اختیار کر لیتے ہیں، یا ہم اپنی جو فیملی سسٹمز ہے اس میں اب یہ فیملی سسٹم جو ہے نا یہ ٹوٹتا چلا جا رہا ہے۔ پہلے خالاؤں کا، چچاؤں کا، تایوں کا، دادا دادی، نانا نانی، اور بلکہ دور دور تک جو ہمارے کزنز ہوتے تھے ان کے ساتھ ہمارا بہت زیادہ جو ہے وہ ایک اچھا تعلق جو تھا وہ قائم ہوتا تھا، اور اب چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں اور ہم ان پہ قطع تعلقی اختیار کر لیتے ہیں۔ حالانکہ کہتے ہیں کہ جس مجلس میں کوئی بھی شخص ایسا بیٹھا ہو کہ جہاں اس نے قطع تعلقی اختیار کر رکھی ہو تو اس کی وجہ سے پورے مجلس کی جو دعائیں ہیں وہ قبول نہیں ہوتی۔ اب دیکھیں ہم اکثر یہ شکایت کرتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس کے پیچھے کیا ریزنز ہیں؟ اگر ہم غور کریں تو یہ دو ریزنز، دیکھیں کتنی بڑی یہ دو ریزنز ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہ ہونے کی۔ ہم پھر کہتے ہیں ہم اپنی قوم کے لیے بڑی دعائیں مانگتے ہیں، ہم اپنے پاکستان کے لیے بڑی دعائیں مانگتے ہیں، ہم اپنے گھر والوں کے لیے مانگتے ہیں فلاں کام ہمارا ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول نہیں فرماتا۔ حالانکہ جو پس پردہ محرک ہے ہم اس کے اوپر جو ہے وہ غور نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کسی رشتہ دار سے تعلق کاٹتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق کاٹ لیتا ہے، اور جو کسی کے ساتھ تعلق جوڑتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے۔ اور قطع تعلقی ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اندر جو ہے اس شخص کے بارے میں ایک غصہ ہوتا ہے، ایک ڈپریشن ہوتا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری بات کو پریفرنس دے اور ہماری بات مانی جائے، یا آپ یہ کہیں گے کہ میں تو جو ہے وہ رشتہ داروں سے بڑا اچھا سلوک رکھتا ہوں لیکن میرے رشتہ دار میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں رکھتے۔ تو انسان کی ججمنٹ ہی تب ہوتی ہے جب وہ دوسرا اس کے ساتھ برا سلوک رکھے لیکن آپ اس کے ساتھ تعلق جوڑی رکھیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو کامیابی ہے، اچھے سلوک کے بدلے تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ اچھا سلوک کر لیتے ہیں، لیکن برے سلوک کے بدلے میں اچھا سلوک کرنا جو ہے وہ سب سے بڑی بات ہے۔ اب دیکھیں طائف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھر برسائے گئے، بد دعا کر سکتے تھے لیکن آپ نے ان کے حق میں بھی دعا فرمائی، اور پھر ان کی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے اسلام کو قبول فرمایا اور اسلام کی سربلندی کے لیے جو ہے وہ کام کیا۔ تو آج ہمیں ضرورت یہ ہے، آج اگر ہم اس عذاب سے نکلنا چاہتے ہیں تو ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنی اوپر غور کریں، اپنے آپ کو تبدیل کریں، کیونکہ جب تک ہم خود کو تبدیل نہیں کریں گے معاشرہ تبدیل نہیں ہوگا۔ جب تک ہم خود پازیٹیو نہیں ہوں گے تو اللہ تعالیٰ کی جو مدد ہے وہ حاصل نہیں ہوگی۔ جب تک ہم خود اپنی اصلاح نہیں کریں گے معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ ہم اپنی مدد اگر نہیں کریں گے تو کوئی بھی ہماری مدد نہیں کر سکتا۔ اور اگر ہم نے اس معاشرے کو بدلنا ہے، اپنے بچوں کو ایک اچھا معاشرہ دینا ہے، پاکستان نے اسٹینڈ آؤٹ کرنا ہے، اسلام نے دوبارہ سر بلند کرنا ہے، تو ہمیں وہی خوبیاں اپنانی ہوں گی جو قرآن نے ہمارے لیے متعین کیا۔ ہمیں انہی حدود کی پاسداری کرنی ہوگی جو اسلام نے ہمارے لیے متعین کیے ہیں، کیونکہ اس سے ہٹ کر ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔